इय्याक नअब्दु व इय्याक नस्तईन। अस्सलाम वालेकुम। आप सब दोस्तों को अपने इस चैनल अर्ज़ मुक़द्दस में खुश आमदीद के। पाकिस्तान में एक बार फिर से तेल की कीमतें बढ़ चुकी हैं। जो हुकूमत ये कह कर आई थी कि इमरान खान पाकिस्तान में तेल की कीमतें बहुत ज़्यादा बढ़ा चुका है, उस पर टैक्स बहुत ज़्यादा बढ़ा चुका है और उस पर लीवी बहुत ज़्यादा बढ़ा चुका है, वो हुकूमत पहले तो आकर ये कहती रही कि इमरान खान ने तेल की कीमतों पर कोई भी टैक्स नहीं लगाया, बल्कि जो था वो भी ख़त्म कर दिया, लीवी जो थी वो भी ख़त्म कर दी और इमरान खान मुल्क की ख़जाने पर बोझ डाल रहा था। मतलब कि ये जब हुकूमत में नहीं थे तब इनको इमरान खान में दुनिया की हर बुराई नज़र आती थी। मतलब जो जो चीज़ें वो चाहते थे कि इमरान खान वैसे करे, इमरान खान वैसे कर रहा था। और वही जब हुकूमत में आए तो जो जो चीज़ों का वो मुतालबा कर रहे थे इमरान खान से, फिर उन चीज़ों पे वो उनको इल्ज़ाम देना शुरू हो गए कि ये इन्होंने मुल्क की ख़जाने पे बोझ डाल दिए। तो वही हुकूमत अब आलमी मार्केट में तेल की कीमतें कम हो रही हैं और वैसे भी मतलब कि हालात पाकिस्तान में सैलाब के हैं। आप कुछ अर्सा इस चीज़ पे कंट्रोल कर लेते, आप बार बार कहते हैं जी कि हमने अवाम को ये रिलीफ दिया, हमने अवाम को वो रिलीफ दिया, हमने 10 बिलियन का रिलीफ दे दिया, हमने 20 मिलियन का रिलीफ दे दिया। आपने अगर रिलीफ देना था तो पाकिस्तान में सैलाब के हालात, इन हालात में आप पेट्रोल की प्राइसेस न बढ़ाते, क्योंकि इन हालात में सैलाब ज़दगान की तरफ सारी हेल्प है, वो जो इमदाद है वो ट्रकों के ज़रिए तरसील हो रही है। तो जब आप आयल की कीमतें बढ़ाएंगे तो ट्रकों के किराए भी, अखराजात भी बढ़ेंगे। मतलब कि आप ये सोचें कि फिल वक्त पाकिस्तान में जो ट्रांसपोर्ट है वो बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। सैलाब ज़दगान की मदद करने के लिए ट्रांसपोर्ट बहुत ज़्यादा ज़रूरी। तो ऐसी पोजीशन में आपको तेल की कीमतें इस महीने रोक देनी चाहिए थी, लेकिन क्या करें, गुलाम हुकूमतें, इम्पोर्टेड हुकूमतें, उनको जैसे पीछे से चाबी लगेगी उन्होंने वैसे ही काम करने, तो इनसे कोई अच्छाई की उम्मीद नहीं है हमें। बाकी इमरान खान साहब का आज सरगोदा में जलसा था और उस जलसे में उन्होंने जो एक फिक्रा बोला वो टॉप ट्रेंड बन गया। हाय अल्लाह, हाय अल्लाह, ये फिक्रा वो वाला है जो आज इमरान खान साहब ने मरियम नवाज के लिए कहा। तो मरियम नवाज की उन्होंने वो वीडियो चलाई जो उन्होंने एक टीवी इंटरव्यू में कही थी कि मेरी लंदन तो क्या पाकिस्तान में भी कोई जायदाद नहीं। तो वो वीडियो चलाने के बाद इमरान खान साहब ने मरियम नवाज को कहा, हाय अल्लाह, आपकी तो कहीं भी कोई जायदाद नहीं, लेकिन ये सारी जायदादें आपकी निकल रही हैं, आप इतने गरीब हैं, आपको तो एहसास प्रोग्राम में भर्ती हो जाना चाहिए। फिर एक और चीज उन्होंने कही कि मरियम बीबी, आप इतने सीधे मुंह से झूठ बोलती हैं कि मैंने आज तक नहीं देखा। ये 2-3 नोकझोंक वाली चीजें थी जो इमरान खान साहब ने एज ए मजाक कही है मरियम साहिबा को, और वो पहली बार कही है। इससे पहले मरियम नवाज या नून लीग की पार्टी इस पे बहुत ज़्यादा इमरान खान साहब पे अटैक करती रही है, और कल इस बात को उठाकर ये इशू बना लेंगे कि इमरान खान साहब ने एक औरत का ख्याल नहीं किया। खैर, वो तो खुद को औरत नहीं समझती, वो और उनकी पार्टी वाले उसको अभी तक लड़की समझते हैं, लड़की भी 18-20 साल वाली। तो वो कहेंगे जी कि इमरान खान साहब औरतों की इज्जत नहीं करते। हालांकि जिस औरत को इज्जत करवानी होती है, यहाँ किसी भी जिन्स की तफरीक नहीं है, किसी भी इंसान को अगर अपनी इज्जत करवानी हो तो वो अपनी ज़ुबान को कंट्रोल में रखता है। और मरियम साहिबा की ज़ुबान तो माशाल्लाह बिल्कुल खुली हुई है। जैसे हमारे घरों में वो जानवर होते हैं ना, खुल जाते हैं तो फिर लोग डरते हैं उनसे, वैसे उनकी ज़ुबान खुली हुई। तो अब कल का दिन देखें, इस पे बहुत ज़्यादा शोर मचेगा, लेकिन मैं एक बार फिर कहूँगा, इमरान खान साहब ने जो बात कही ना, हाय अल्लाह, ये वाकई कमाल की बात। अब ये एक ट्रेंड बन जाएगा और मरियम साहिबा का ये पीछे नहीं छोड़ेगा। अब जो भी उनको देखेगा तो एक ही बात कहेगा, हाय अल्लाह। इसके अलावा जो हमारे जनूबी पंजाब और सिंध के दही इलाके हैं, वहाँ का जो वडेरा सिस्टम है उस पे तो पूरी दुनिया हमेशा से बात करती आ रही है। मैं भी जानता था और काफ़ी लोग जानते हैं कि वडेरों का सिस्टम किस तरह होता है, वो हारियों पे किस तरह जुल्म करते हैं, लेकिन मुझे ये बिल्कुल भी उम्मीद नहीं थी। मैंने वीडियोस देखी तो मुझे बिल्कुल झटका लगा कि सैलाब के दिनों में जो ये वडेरे हैं, ये उन्हीं गरीब अवाम पर जिनकी वोटों से वो हुकूमत में आते हैं, जिनके इनडायरेक्टली दिए हुए टैक्स के पैसों से इन लोगों की अय्याशियां चलती हैं, उन लोगों को ऐसी ऐसी वीडियोस मैंने देखी, कदमों में बिठाया हुआ है, उनके ऊपर हुक्म चला रहे हैं, उनके ऊपर गुस्सा कर रहे हैं, सफ़ेद दाढ़ी वाले लोगों के ऊपर गुस्सा कर रहे हैं। फिर ऐसा भी एक मैंने बदबख्त इंसान देखा, इंतहाई जलील इंसान देखा मैंने, जो ऐसे छोटे छोटे बच्चे। और मुझे सबसे ज़्यादा अफसोस इस बात पे कि उस वीडियो में पीछे एक
اچھا خاصا بارش، بندہ بیٹھا کھانا کھا رہا تھا، اس نے بھی نہیں منع کیا کہ ایسا نہ کرے، یہ انسانیت کی تذلیل ہے۔ اور وہ جو وڈیرا صاحب ہیں جو اس وقت انتہائی فرعونیت پر اترے ہوئے تھے، وہ چھوٹے بچوں کو ایسے چکن کے پیس اور کھانے کی چیزیں ان کو ایسے ایسے پھینک رہا تھا، اللہ معاف کرے جیسے انسان جانوروں کو کوئی چیز پھینکتا ہے نہ کھانے کے لیے، اس طرح وہ پھینک رہا تھا۔ اور اس کو تھوڑا سا بھی اس کی شکل پہ تھوڑی سی بھی شرمندگی نہیں تھی، احساس نہیں تھا۔ تو آج ایک میرے کزن سے بات ہو رہی تھی، تو انہوں نے بات یہ کی کہ جن لوگوں کے پاس اتنی دولت ہوتی ہے وہ غریبوں کی مدد کیوں نہیں کرتے، وہ فلاحی کام کیوں نہیں کرتے؟ تو میں نے ان سے کہا کہ اگر اس دولت سے وہ فلاحی کام کرنا شروع کر دیں تو اللہ تعالیٰ ان کی بخشش نہ فرما دے۔ اللہ تعالیٰ نے ان لوگوں کی رسی ڈھیلی چھوڑ دی، اور مجھے لگتا ہے کہ توبہ کے دروازے بھی ان پہ بند ہو چکے ہیں، اس وجہ سے ان کے ہاتھ میں دولت ہوتی ہے، ان کے ہاتھ میں اختیار ہوتا ہے، ان کے ہاتھ میں لاکھوں ذریعے اور مواقع ہوتے ہیں کہ وہ اپنی جنت کما لیں، لیکن وہ نہیں کما سکتے کہ ان کو اللہ تعالیٰ کی طرف سے اس چیز کی توفیق نہیں۔ توفیق کیوں نہیں ہے؟ کہ ان کے لیے معافی کا اور توبہ کا دروازہ بند ہو۔ ہمارے علماء کرام صاحب ہمیشہ ہمیں یہ بتاتے ہیں کہ جب آپ کو گناہ میں، زیادتی میں، یا اس طرح کی کوئی بھی اسلام سے ہٹی ہوئی چیز میں آپ کو تسکین ملنی شروع ہو جائے تو آپ اس ٹائم سمجھ جائیں کہ آپ کی توبہ کا دروازہ بند ہو جائے۔ تو اللہ تعالیٰ سے ہر وقت ڈرنا چاہیے۔ یہ جو سندھ کے وڈیروں کی ویڈیوز دیکھی ہیں وہ انتہائی شرمناک ہے اور انتہائی قابل مذمت۔ پاکستان میں یہی وہ سسٹم ہے، یہی وہ لوگ ہیں جن سے عمران خان لڑ رہا ہے، اور آپ خود سوچیں کہ یہ اتنے مضبوط لوگ ہیں کہ ان سے عمران خان نے جو ٹکر لی ہے وہ عمران خان کی واقعی دلیری ہے۔ اس کے علاوہ آخر میں ایک اور چیز پہ بات کرتے ہیں جو کہ میں نے پچھلی ویڈیو میں بھی بات کی تھی کہ جس طرح ہیلی کاپٹر سے سامان پھینکا جا رہا ہے، اس میں ایک ویڈیو میں شہباز شریف صاحب ہمارے جو پرائم منسٹر ہیں وہ بھی خود اپنے ہاتھوں سے سامان پھینک رہے ہیں۔ کہنا صرف اتنا چاہوں گا کہ سر یہ تو کوئی بھی ایک عام صاحب کا ملازم بھی یہ کام کر سکتا، ایک توڑے ہی اٹھا کر پھینکنا تھا نا، آپ کا کوئی ملازم بھی یہ کام کر سکتا تھا۔ آپ اپنا وزیر اعظم آفس چھوڑ کر خود ہیلی کاپٹر پر جا کر صرف تین توڑے آپ نے پھینکے ہیں، تو ان کا فائدہ کیا ہوا؟ اس عوام کو فائدہ ہوا؟ پھر آپ بھی اوروں جیسے ان عوام کو اپنے پیچھے پیچھے بگا رہے ہیں، اور صرف تین توڑے آپ نے پھینک، یہ کام تو کوئی بھی کر سکتا ہے۔ اس کے علاوہ بھی جتنے بھی فوٹیجز میں ہیلی کاپٹر نظر آئے جو خوراک کے، راشن کے جو بیگ نیچے پھینک رہے ہیں، 8 10 12 بیگ پھینکتے ہیں، اس سے ڈبل سے بھی نہیں، 10 20 گنا زیادہ تو ہیلی کاپٹر کے آپ کے فیول کا خرچہ آ جائے۔ تو آپ اپنی اس فوٹو سیشن کو چھوڑیں، ہیلی کاپٹر کے پروٹوکول کو چھوڑیں، آپ وہ جو ہیلی کاپٹر کا خرچہ ہے، جو آپ ہیلی کاپٹر کی ایک فلائٹ لیتے ہیں، اس ایک فلائٹ کا جتنا خرچہ ہے، مجھے پورا یقین ہے کہ ایک ٹرک کسی بھی آٹے، گندم یا کوئی بھی اناج کی آپ قسم اس میں لوڈ کریں تو ایک ٹرک ضرور بن جائے۔ تو ایک ٹرک کتنے لوگوں کے کام آئے گا یہ آپ نہیں سوچ رہے، لیکن آپ کو کیا چاہیے؟ آپ کو صرف پروٹوکول چاہیے، آپ کو صرف دکھاوا چاہیے، آپ لوگوں کو اپنی دولت، اپنا پروٹوکول دکھا کر مروب کرنا چاہتے۔ سر وہ وقت چلا گیا جب لوگ دولت اور شہرت دیکھ کر یا اس کا رتبہ دیکھ کر مرعوب ہو جایا کرتے تھے، اب وہ وقت گیا۔ اب لوگ دیکھتے ہیں کہ کس کے اندر ہمارے لیے خلوص ہے، اب لوگوں میں کافی اویئرنیس آ چکی، اب آپ لوگوں کو یہ ڈرامے دکھا کر ان کے دل میں جگہ نہیں بنا سکتے۔ اب دنیا جاگ چکی ہے، اب دنیا کے پاس کافی شعور آ چکا ہے، لیکن آپ بدقسمتی سے ابھی تک اسی لائن پر چل رہے ہیں کہ آپ یہ سوچتے ہیں کہ میں ہیلی کاپٹر دکھاؤں گا اور مریم بی بی 100 گاڑیوں کا قافلہ لے کر جاتی ہیں کہ لوگ ہمیں ووٹ کریں گے۔ اب لوگ آپ پر تھوکتے بھی نہیں۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔